गुलिस्तान लाइव में आपका खैर मकदम है। अभी हम बात करेंगे सब डिवीजन कंगन में आज 22 साल के बाद एक दीरीना मांग जो थी वो पूरी होगी। यहाँ पे जो ट्रांस रिसीविंग स्टेशन था 3.15 जो था 20 साल पहले जब ये पावर हाउस कमीशन किया गया था, तो उसके बाद 25 सालों से आज तक इस रिसीविंग स्टेशन को अपग्रेड नहीं किया गया था। तो 2 दिन पहले ये जो मेरे पीछे ये ट्रांसफार्मर यहाँ पहुंचा है ये 6.5 है, और इससे एक बड़ी मांग जो थी कंगन सब डिवीजन की, कंगन टाउन की, वो आज बिलखसूस पूरी हो गई। और ये बड़ी बात है कि इस तरह जब लोगों की जो मांगे होती है ऑन ग्राउंड वो पूरी होती है। और सवाल है कि जहाँ पे हम लोग इनको हाईलाइट भी करते हैं, और सवाल है कि जब हम एडमिनिस्ट्रेशन के पास पहुँचाते हैं तो यहाँ पे हम लोगों की तरफ से जो लोगों की जो खुशी और मसरत का यहाँ पे जो कंगन टाउन में है कि काफ़ी प्रॉब्लम आती थी विंटर में, क्योंकि लोड का जो शेड्यूल था वो भी नहीं होता था, क्योंकि पावर कट होता था, क्योंकि अब ओवरलोड होता था। लेकिन अब 6.5 जो आया है यहाँ पे ट्रांसमिशन, जिससे 305 एम्पियर यहाँ पे पावर जनरेट होगा। और बड़ी मांग थी ये कंगन सब डिवीजन जो टाउन इलाका है, उसमें जो ट्रामा हॉस्पिटल भी है, उसमें जो सारे यहाँ के ऑफिस भी है, और कंगन का एक बड़ा गांव है। कंगन के साथ साथ जो एडजॉइनिंग एरियाज के विलेज है वो भी साथ है। लेकिन 2 दिन पहले जब ये ट्रांसफार्मर अभी गाड़ी पे ही है, इसको अब नीचे उतारेंगे और फिर इंस्टॉल भी करेंगे। लेकिन बड़ी मांग थी 30 सालों के। लेकिन यहाँ पे लोग ये भी कहते हैं, जो KPTSL का MD है बशारत क़यूम, IAS ऑफिसर है, बड़ा डेडिकेटेड भी है, ऑनेस्ट भी है, और उसने इस दीरीना मांग को बराबर किया है। और साथ साथ जो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन है उन्होंने भी पिछले 6-7 महीने से इसमें अपनी दियानतदारी और अपना ऑन ग्राउंड इसमें दिखा, तभी तो ये मसला हल हुआ। 30 सालों से आज तक ये मांग बराबर नहीं हुई है। अभी हम यहाँ पे जो लोकल सरपंच है उससे भी बात करेंगे, क्योंकि उसका भी एक अहम रोल था। हर वक्त यहाँ के जो लोकल है, चाहे जामिया अवकाफ होता था, यहाँ पे जो सोसाइटीज़ के ग्रुप होते थे, हर बार उनका यही होता था कि कब कंगन रिसीविंग स्टेशन को अपग्रेड किया जाएगा। बिलाखिर 2 दिन पहले जब ये ट्रांसफार्मर यहाँ पहुँचा तो यहाँ पे लोगों को खुशी हुई, क्योंकि गवर्नमेंट के पास ये उम्मीदें होती है कि लोगों को ऐसे चीज़ों को ग्राउंड पे इम्प्लीमेंट करना ये बड़ी बात है। यहाँ पे सरपंच है हमारे साथ मंजूर अहमद लोन, जो एक जवां साला सरपंच भी है, हर बार ग्राउंड पे लोगों के लिए काम करता है। उससे जानना चाहेंगे कि आज कंगन के लोगों के पास कितनी खुशी है, क्योंकि ये बड़ा पावर का मसला है। लोग सफ़र हो रहे थे विंटर में, क्योंकि विंटर में जो प्रॉब्लम होती थी आधे घंटे को भी पावर नहीं रहता था, क्योंकि ओवरलोड होता था यहाँ का जो रिसीविंग स्टेशन था। लेकिन आज बिलखुसूस 30-25 सालों के बाद कंगन में एक चिराग सा जल गया कि ये ट्रांसफार्मर यहाँ पहुँचा। मंजूर से जानना चाहेंगे कि लोगों के तासुरात क्या है, क्योंकि लोग भी खुश होते हैं जब गवर्नमेंट ऐसा कदम उठाते हैं। उसी के हवाले से हम मंजूर से बात करेंगे। जी मंजूर। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, वक्तन फ़वक्तन आप लोगों की आवाज़ उठाते रहते हैं। हुकाम को काम करना होता है, लेकिन हुकाम जो है काम तब करती है जब तक न उनके पास आवाज़ पहुँचे। और अगर देखा जाए तो आज के इस दौर में मैं अपने इलाके की बात करता हूं, गुलिस्तान का अहम रोल रहा है, तो इसके लिए सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं। रही बात रिसीविंग स्टेशन की, तो आपको बताना चाहूँगा 2002 में जब इसको इनाग्रेट किया गया था गालिबन, तो तब से लेकर आज तक कंगन की जो आवाम है रिसीविंग स्टेशन को अपग्रेड करने की मांग कर रही थी। आपको पता होगा बहुत सारी बड़ी डिमांड्स है कंगन के लोगों की, उसमें से एक रिसीविंग स्टेशन का अपग्रेड करना था। बहरहाल काफ़ी कोशिश के बाद आपने भी कितनी बार जो है इस मुद्दे को हुकाम तक पहुंचाया। यहाँ की सिविल सोसाइटी, यहाँ की जो जामिया औकाफ कमेटी, इसके साथ साथ यहाँ के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, उन्होंने बार बार इस बात को आला हुकाम तक पहुँचाया। और कहीं ना कहीं ख़ास तौर पर मैं शुक्रिया अदा करूँगा MD बशारत साहब का, जो कि MD है KPDCL के, लोकल है यहाँ के, तो उन्होंने इस रिसीविंग स्टेशन को अपग्रेड कराने में अपना काफ़ी रोल जो है इसमें अदा किया।
تو ایک بڑی ڈیمانڈ جو ہے آج فلفل کی گئی. لوگوں کو جو ہے اس ڈیمانڈ سے کافی راحت میسر ہوگی. آپ نے دیکھا ہوگا ونٹر کے سیشن میں کافی جو ہے لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی. ہمارا جو پرانا ریسیونگ اسٹیشن تھا 3.15 کا, وہ کنگن کا اتنا لوڈ نہیں اٹھا پا رہا تھا, لیکن 6.30 جو ہے آنے کی وجہ سے اب سارا لوڈ جو ہے اس پہ جب پڑے گا تو کہیں نہ کہیں جو ہے جو کمی جو محسوس ہو رہی تھی وہ کسی حد تک جو ہے دور ہوگی. یہ جو ریسیونگ اسٹیشن ہے آپ کو بتانا چاہیں گے کہ KPDCL کا تھا, جو کہ اوپر والے ریسیونگ اسٹیشن میں انہوں نے رکھا تھا. وہاں پہ انہوں نے 10 میگا واٹ تک اپ گریڈ کیا اور یہ ریسیونگ اسٹیشن وہاں پہ ریزرو رکھا گیا تھا. اور KPDC اور PDC کے درمیان یہ جو ہے فیڈر کو لے کے اس پہ اختلاف چل رہا تھا. یہ بہت پہلے ہی یہاں پہ انسٹال ہونا تھا, لیکن بہرحال انہوں نے وہ اختلاف دور کر کے آپس میں جو ہے صلاح مشورہ کر کے آخر کار اس کو یہاں پہ انسٹال کیا. تو یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے. اس میں جس نے بھی جو ہے اپنا رول ادا کیا ہے ہم اس کا شکریہ ادا کرتے ہیں, چاہے یہاں کی لوکل ایڈمنسٹریشن ہو, میڈیا پرسنز یہاں کے, ساتھ ہی ساتھ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن, اور اس کے ساتھ ساتھ KPDCL, PDC اور PDD کے جتنے بھی ہائر آفیشلز ہیں ان سب کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. کنگن کی عوام میں اپنی طرف سے جو ہے کنگن کی عوام, بالخصوص کنگن کی عوام کی طرف سے میں ان تک جو ہے مبارکباد جو ہے پیش کرنا چاہتا ہوں. آپ نے دیکھا منظور تھے, سرپنچ بھی ہے, لیکن جب ایسا کام ہوتا ہے تب ان لوگوں کو بھی عزت ہی رہتی ہے, کیونکہ جب یہ لوگ ووٹ کے لیے جاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں کہ کام ہونا چاہیے, ہم ووٹ بھی ڈالیں گے, لیکن جب کام ہوتا ہے تو لوگ بھی خوش, تو سرپنچ بھی خوش. آج یہی 30 سالوں کا 25 سالوں کا مسئلہ تھا جو ٹرانسفارمر سے برابر ہوا, اور یہاں کے لوگوں میں جو خوشی اور مسرت کا نمبر آیا. اور یہاں پہ یہ بھی ضرور بتائیں گے کہ کنگن سب ڈویژن, کنگن ٹاؤن, جس میں کنگن سب ڈویژن میں 2 پاور ہاؤس ہے, جو سنبل پاور ہاؤس ہے اس کو بھی اپ گریڈ کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ سب سے پرانا پاور ہاؤس گاندربل ڈسٹرکٹ میں سنبل پاور ہاؤس ہے یا گاندربل پاور ہاؤس ہے, ان کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے, کیونکہ گاندربل پاور ہاؤس بھی ابھی ڈفنگ ہے اور پاور ہاؤس سنبل بھی ڈفنگ ہے. اور کنگن پاور ہاؤس کا سب سے بڑا ایشو جو ہے, جو ہم نے 2 دن پہلے ہائی لائٹ کیا تھا, کہ ایک پاور کینال کا ٹیوب جو وانگت سے کنگن آتا ہے وہ ابھی 3 سالوں سے نہیں چلتا ہے. 24 سے 25 لاکھ روپیہ ایک دن میں نقصان ہوتا ہے گورنمنٹ کو, لیکن دیکھنے والے کے لیے بڑا ضروری ہے اس سوال کو, اس چیز کو دیکھنا بھی ہے. لیکن یہاں پہ بڑا سوال تھا جو کنگن کے لوگوں نے آج تک 20-25 سالوں سے ڈیمانڈ کی تھی, آخر کار آج ایڈمنسٹریشن نے, LG ایڈمنسٹریشن نے وہ برابر کی. اور یہاں پہ ساتھ ساتھ جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تھی انہوں نے بھی اس میں اہم رول کیا, اور KPDCL جو کہ MD ہے, ان کے افسران ہیں, ان کے گراؤنڈ لیول پہ جو افسران ہیں انہوں نے بھی اہم رول کیا. اور جاتے جاتے یہ بھی ضرور کہیں گے کہ ابھی جو گاندربل ضلع کے لیے نئے ڈپٹی کمشنر آئے اس پہ بھی لوگوں کو کافی امید ہے. جو یہاں سے میڈم گئی اس سے بھی کافی, کیونکہ اس نے بھی کافی کام کیا گاندربل کے لیے 1 سال میں, لیکن ساتھ ساتھ سوال ہے کہ جب لوگوں کے لیے اچھا کام ہوتا ہے تو لوگ بھی خوش ہوتے ہیں اور لوگوں کو بھی امیدیں جاگ جاتی ہے. کیمرہ مین مجید کے ساتھ سلیم وانی, پاور ہاؤس, کنگن, کشمیر.